Assalamualaikum viewers, welcome to my YouTube channel Perspective with शुजा। आज के पर्सपेक्टिव में हम अपनी पाकिस्तानियत पे थोड़ा सा फ़ख्र करेंगे और मैं आपको बताऊंगा पाकिस्तान के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स। तो पर्टिकुलरली यूथ यंग जनरेशन जस्ट स्टे ट्यून्ड, क्योंकि पाकिस्तान पे फ़ख्र करने के लिए हमारे पास बहुत कुछ है। सबसे पहले आपको बताएंगे दो पाकिस्तानी पर्सनालिटीज़ के बारे में जिन्हें नोबेल प्राइज़ अवार्ड किया गया। द फर्स्ट पर्सनालिटी वाज डॉक्टर अब्दुल सलाम। डॉक्टर अब्दुल सलाम थ्योरेटिकल फिज़िसिस्ट थे और फ़िज़िक्स की फील्ड में जो उनका कंट्रीब्यूशन था फॉर इलेक्ट्रो वीक यूनिफिकेशन थ्योरी, उसको एक्नॉलेज करते हुए 1979 में उन्हें नोबेल प्राइज़ अवार्ड किया गया। द सेकेंड पर्सनालिटी वाज मलाला यूसुफ़ज़ई। मलाला यूसुफ़ज़ई को 2014 में उनका कंट्रीब्यूशन एज एन एक्टिविस्ट फॉर वुमेन एजुकेशन को एक्नॉलेज करते हुए नोबेल पीस प्राइज़ अवार्ड किया। और इंटरेस्टिंगली जब मलाला को नोबेल प्राइज़ दिया गया तो शी वाज 17। शी वाज द यंगेस्ट अवॉर्डी ऑफ द नोबेल प्राइज़ इन द वर्ल्ड। Another unique fact about Pakistan is its irrigation system. हम स्कूल एज से अपनी टेक्स्ट बुक्स में पढ़ते आए हैं कि पाकिस्तान का इरिगेशन सिस्टम बहुत यूनिक है। सो इट्स बीइंग द लार्जेस्ट इरिगेशन सिस्टम इन द वर्ल्ड। और जितने वाटर चैनल्स हैं जो बनाए गए हैं दे कनेक्ट डिफरेंट रिवर्स ऑफ पाकिस्तान एंड पर्टिकुलरली दिस इरिगेशन सिस्टम इज़ बेस्ड इन पंजाब। तो हम उम्मीद करते हैं कि फ्यूचर में भी बहुत से वाटर रिजर्वॉयर्स, डैम्स बनेंगे, वाटर चैनल्स बनेंगे ताकि एग्रीकल्चरल आउटपुट में और इजाफा हो सके। तीसरा यूनिक फीचर अबाउट पाकिस्तान इज़ रिलेटेड टू फुटबॉल। तो वो तमाम लोग जो पर्टिकुलरली स्पोर्ट्स और फुटबॉल एंथुजियास्ट्स हैं उनको ये जानकर बहुत खुशी होगी कि पूरी दुनिया में जितने भी फुटबॉल्स या सॉकर बॉल्स यूज़ होते हैं इंटरनेशनल फुटबॉल इवेंट्स में, उसकी 50% मैन्युफैक्चरिंग पाकिस्तान में सियालकोट में होती है। इट मींस कि पूरी दुनिया में फ़ुटबॉल मैन्युफैक्चरिंग का 50% कंट्रीब्यूशन सियालकोट को हासिल है। इट्स श्योरली अ ग्रेट प्राइड फॉर पाकिस्तान। अच्छा, इंटरेस्टिंगली ये था कि ये इंडस्ट्री इमर्ज इस तरह हुई कि प्री पार्टीशन एरा में जब यहाँ पे ब्रिटिश ऑफिसर्स और गवर्नेंस के लोग रहते थे तो दे यूज़ टू प्ले फुटबॉल। और जब भी कोई फुटबॉल्स को रिपेयर कराने की ज़रूरत होती थी तो दे हैव टू ऑर्डर फुटबॉल्स फ्रॉम इंग्लैंड, और इसमें काफ़ी टाइम लगता था। तो इस वेटिंग टाइम को ख़त्म करने के लिए सियालकोट में फ़ुटबॉल रिपेयर की फैसिलिटीज़ को शुरू किया गया प्री पार्टीशन एरा में। एंड नाउ इट्स अ ह्यूज इंडस्ट्री कंट्रीब्यूटिंग टू द इंटरनेशनल फुटबॉल इंडस्ट्री। कुछ पहाड़ों की बात करते हैं, कुछ शाहगोरी की बात करते हैं। जी हाँ, शाहगोरी K2 का लोकल नाम है और K2 इज़ प्राइड ऑफ पाकिस्तान फॉर श्योर। दुनिया के बहुत से मुल्कों में पाकिस्तान को लोग K2 के हवाले से जानते हैं। K2 इज़ द सेकंड टॉलेस्ट पीक इन द वर्ल्ड। इसकी टोटल हाइट 28,251 फीट है। स्टिल इट्स कंसिडर्ड टू बी द टफेस्ट माउंटेन टू क्लाइंब, although it comes after Mount Everest जो कि वर्ल्ड्स टॉलेस्ट पीक है, लेकिन स्टिल प्रोफेशनल माउंटेनियर्स की नज़र में K2 is the world's toughest mountain to summit and climb. Well viewers, the next unique point about Pakistan is that Karakoram Highway is the world's highest paved international road. इसका मतलब ये है कि दुनिया की सबसे ज़्यादा हाइट पे कंस्ट्रक्ट की गई रोड कराकोरम इंटरनेशनल हाईवे है। ये रूट जो है बहुत सिग्निफिकेंस रखता है हिस्टोरिकली ट्रेड के लिए बिटवीन डिफरेंट कंट्रीज़ ऑफ द रीजन। और इस वक्त भी इट कनेक्ट्स पाकिस्तान विद वेस्टर्न चाइना, और अभी भी बहुत सी ट्रेड बिटवीन बोथ ऑफ द कंट्रीज़ एंड अदर रीजनल कंट्रीज़ इसी रास्ते से होती है। नेक्स्ट यूनिक पॉइंट के बारे में आपको बताते चलें दैट पाकिस्तान हैज़ द लार्जेस्ट वॉलंटियर एम्बुलेंस सर्विस इन द वर्ल्ड। जी हाँ, ईज़ी फाउंडेशन।
عبدالستار ایدھی جنہیں پاکستان کا ہر شخص جانتا ہے، جو پاکستان میں شیورلی ایک آئیکن کی حیثیت رکھتے ہیں اور جنہوں نے پاکستان میں چیریٹی اور سوشل ورک کا ایک ٹرینڈ سیٹ کیا. تو ایدھی فاؤنڈیشن کے انڈر اس وقت پوری دنیا کا سب سے بڑا والنٹیئر ایمبولینس نیٹ ورک چلایا جا رہا ہے. عبدالستار ایدھی صاحب نے ایک بڑا ہمبل سٹارٹ لیا تھا وتھ جسٹ 1 شیلٹر ہوم، اور اس وقت پورے پاکستان میں 300 سے زائد سینٹرز ہیں ایدھی فاؤنڈیشن کے. اچھا، انٹرسٹنگلی 1997 میں جب امریکہ میں ہریکن کیٹرینا آیا تھا اور اس طوفان کی وجہ سے بہت سی اسٹیٹس میسیولی افیکٹ ہوئی تھیں، تو اس وقت ایدھی فاؤنڈیشن نے ہریکن کیٹرینا کے افیکٹیز کے لیے $1 lakh کی ڈونیشن بھی کی تھی. فردر ہم جی بات کرتے ہیں کچھ نمک کی، کیونکہ پاکستانی عموماً زیادہ نمک بھی استعمال کرتے ہیں، کہ دنیا کی 2nd لارجسٹ سالٹ مائنز پاکستان میں ہیں. جی ہاں، کھیوڑا. اچھا، ان کی جو ڈسکوری ہے وہ بڑی انٹرسٹنگ ہے. جب الیگزینڈر اس ریجن میں آیا اپنی آرمیز کے ساتھ میں، اور آف کورس اس زمانے میں آرمی جو ہے وہ ٹریولنگ موبلٹی کے لیے ہارسز یوز کرتے تھے، گھوڑے. تو اس ریجن کے اندر گھوڑے جو ہیں وہ بڑا شوق سے لکھ کرتے تھے گراس کو اور سوائل کو. تو لیٹر آن یہ ڈسکوری ہوئی کہ اس پورے ریجن کے اندر سالٹ ہے، اور اسی بیسس پہ کھیوڑا مائن کو کنسٹرکٹ کیا گیا. The next point is related to پولو. دنیا کا سب سے ہائیسٹ الٹیٹیوڈ کے اوپر جو پولو گراؤنڈ ہے وہ پاکستان میں ہے، and that's being called شندور. اور شندور میں ایئرلی ایک بہت زبردست شندور فیسٹیول لگتا ہے، اور اس میں چترال اور گلگت کی ٹیمیں جو کہ ٹریڈیشنل رائیولز ہیں وہ پولو میچ کھیلتے ہیں، اور پورے ریجن سے لوگ سپورٹ کرنے انہیں آتے ہیں. آخری پوائنٹ جی، یونیک فیکٹ اباؤٹ پاکستان جو میں آج آپ سے شیئر کروں گا وہ یہ ہے کہ یونیسکو نے پاکستان میں 6 آرکیولوجیکل سائٹس ایسی ہیں، یعنی آثار قدیمہ کی سائٹس ایسی ہیں جنہیں عالمی ورثہ قرار دیا ہے اور جو گلوبل ہیریٹیج کے انڈر آتی ہیں. اور ان 6 سائٹس میں شامل ہیں سب سے پہلے جی موئنجو ڈارو. موئنجو دڑو ایک بہت اولڈ سویلائزیشن ہے جو ہڑپا اور انڈس بیسن کے قریب ہے. اس کے علاوہ تخت بائی KPK میں ہے. یہاں پہ ایک بہت فیمس بدھسٹ مونسٹری کے ریونز بھی ہیں، اور بہت سے پلگرمز اس پورے ایریا کو وزٹ کرتے ہیں، اور گندھارا سویلائزیشن کے لحاظ سے اس ریجن کی بہت اہمیت ہے. اس کے علاوہ جی لاہور کی ہم بات کریں تو شاہی قلعہ لاہور اور شالامار باغ، اٹس آلسو ون آف دا یونیسکوز ورلڈ ہیریٹیج سائٹس. پھر اس کے بعد میں ایشین ریونز آف ٹیکسلا، روہتاس فورٹ، اور پھر مونیومنٹس ایٹ مکلی میں ایک بہت بڑا قبرستان بھی ہے، اینڈ دیٹس آلسو ون آف دا ورلڈ ہیریٹیج سائٹس. تو ویورز، جو کچھ پوائنٹس یونیک فیکٹس میں نے آپ سے شیئر کیے پاکستان کے بارے میں، اس میں بہت سے ایسے ہیں کہ جو بلیسنگ ہیں نیچر کی طرف سے بھی، قدرت کی طرف سے بھی، اور کچھ مائل سٹونز ایسے ہیں جس میں ہیومن ایفرٹ اور ڈیڈیکیشن بھی شامل ہے. تو ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری ینگ جنریشن پاکستانیز بہت سے ایسے مائل سٹونز اچیو کریں گے فیوچر میں، جو پاکستان کے لیے شیورلی اے مومنٹ آف پرائڈ ہوں گے، اور فیوچر میں آنے والے لوگ بھی انہیں کنسیڈر کریں گے سرپرائزنگ اینڈ یونیک فیکٹس اباؤٹ پاکستان. تو اپنا خیال رکھے گا. اللہ حافظ.